अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सोहेल मनास और आज मैं मौजूद हूं गंगा चोटी के मुकाम पर। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर में अगर बात की जाए तो गंगा चोटी अपना एक मुनफरद मकाम रखती है। अपनी खूबसूरती के लिहाज से वो आज़ाद कश्मीर भर में मशहूर है और देखा जाए तो यहाँ पर हज़ारों की तादाद में सियाह यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर इंजॉय करते हैं और चले जाते हैं। नाज़रीन, यहाँ पर अगर हम बात करें मुकामी कैंपिंग की बात करें, जो मुकामी सतह पर लोगों ने कैंप लगा के आवाम को और सियाहों को सहूलियात फ़राहम कर रहे हैं, उनसे बात करेंगे और उनके मसाइल जानने की कोशिश करेंगे। ये बताइएगा कि आप कब से यहाँ पे कैंपिंग कर रहे हैं? ये पहले साल है या इससे पहले भी करते हैं? सर ये तीसरा साल है। तो बीच में एक साल कोरोना वायरस की वजह से वो हम लोगों ने कैंपिंग नहीं लगाई है, क्योंकि लोगों को जो है ना तो मुश्किलात थी होने के लिए गवर्नमेंट ने पाबंदी लगाई हुई थी। तो ये तीसरे साल हम लोगों ने लगाया। और यहाँ पे जो मसाइल हैं वो ये हैं कि यहाँ वाशरूम की जो है ना सिस्टम नहीं है। तो हमारा हुकूमत से भी ये गुज़श्ता जो हुकूमत गई है और मुश्ताक मिनाज साहब जो है वो वज़ीर सियाहत भी रहे हैं, वज़ीर इत्तलात भी रहे हैं। तो 5 सालों ने यहाँ पे इस तरह का कोई प्रोग्राम जो है ना वहाँ पे कोई पार्क नहीं बनाई, कोई रेस्ट हाउस नहीं बनाया। तो अब हमें उम्मीद है कि हमारे ही हल्के से मुंतखब हुए हैं इस वक्त सरदार तनवीर इलियास साहब, और मेरा ताल्लुक़ भी पीटीआई से है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ उन्होंने वादा किया था, सुदन गली में जो प्रोग्राम किया था उन्होंने, तो उसमें उन्होंने ये कहा था कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम सियाती मतलब जो मकामात हैं उनको जो है ना तो अच्छी फैसिलिटीज़ देंगे। ये सुदन गली से गंगा चोटी बहुत दूर दूर से लोग आए हैं यहाँ पे। लाहौर के लोग आए हैं, इस्लामाबाद के लोग आए हैं, कराची के लोग आए हैं, पाकिस्तान से बाहर के ममालिक के लोग भी यहाँ सैर तफरी के लिए आए हैं। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ यहाँ पे हम मुकामी होने के नाते हमने उन लोगों को अच्छे तरह उनको डील किया है। किसी किस्म की कोई ऐसी शिकायत का मौका हमने नहीं दिया है। अच्छा, तो ये बताइएगा कि दिन को ये कितनी तादाद में लोग यहाँ पर आ जाते हैं? तकरीबन दिन में 5-7-8 हज़ार से भी ज़्यादा तजावज़ कर जाते हैं। यानी कि छुट्टी वाले दिन ज़्यादातर लोग आते हैं। आज तो छुट्टी नहीं। आज छुट्टी नहीं है इसलिए तादाद कम है। अच्छा। तो छुट्टियों के दिन जो है ना तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा होती है। और ये तकरीबन 2 माह पहले तो उसमें छुट्टी का तस्वर ही नहीं था। अच्छा। यानी आए रोज़ मतलब डेली मतलब पूरा हाँ चलते ही रहते थे। और यहाँ दिन रात लोग चलते हैं अच्छा। सैर तफरी के लिए। यहाँ पर अगर देखा जाए तो बाहर से लोग खाना अपना साथ लेके आते हैं या आप से बनवाते हैं यहाँ पे? यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के लोग आते हैं। कुछ लोग अपना खाना बना के लेके आते हैं, कुछ यहाँ पे मतलब बनवाते हैं। तो यहाँ पे मतलब कैंपिंग आर्डर पे भी जो है ना तो तैयार करके देते हैं। तो सिर्फ यहाँ पे जो है ना तो ये जो सफाई का जो है ना सिस्टम है वो उस तरह से नहीं है। तो हमारा हुकूमत से भी ये मुतालबा है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम खुद बजाते खुद एक हुकूमत के नुमाइंदा होने की वजह से हुकूमत के कारकुन मतलब हुकूमती कारकुनान पीटीआई के हम लोग हैं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम खुद भी जदोजहद करेंगे। और उम्मीद है इंशाअल्लाह अब्दुल क़य्यूम वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब से और इस हल्के के जो मुतल्लिका मिनिस्टर हैं तनवीर इलियास साहब से कि वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ खुसूसन दिलचस्पी लेंगे। यहाँ पर अगर रेट की बात की जाए तो यहाँ पर आपने एक कढ़ाई अगर आपने बनवानी हो, कढ़ाई का रेट क्या लगाते हैं आप यहाँ? तकरीबन 1200-1500 रुपये जो है ना 1200-1500। यहाँ पे जो सियाह गए हैं हमारे पास, इस्लामाबाद में बहुत सारे लोगों से हमारी मुलाकात भी हुई है और उन्होंने ये कंप्लेन की है कि यहाँ पर रेट बहुत तेज़ होने की वजह से उनको खाना नीचे से बनवा के लाना पड़ता है। इस तरह के कोई मामलात हैं, क्योंकि पिछले अरसे में उन्होंने कहा है कि उधर ऊपर सर के मुकाम पर वहाँ पर 200 रुपये का एक कप चाय का भी दिया उनको। बाहर फॉरेनर्स आए थे उनको दिया गया है। इस तरह की कोई है बात या ये वैसे ही लोग? इस तरह की फिर वक्त मैंने तो आपसे ये बात सुनी है। और ऊपर शहर में अगर उन्होंने कोई ऐसा किया है तो हम इसकी मज़म्मत भी करते हैं। और इंशाअल्लाह हम नेक्स्ट जो हम एक कमेटी बनाएंगे जो इस तरह के हालात पे कंट्रोल करेगी। और न सिर्फ हम सियात जो सयाह आएंगे उनको भी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे, बल्कि मकामी होने के नाते हम जो मकामी लोग मतलब है यहाँ पे कैंपिंग की हुई जो उनको भी इस हवाले से हम कंट्रोल करेंगे। ये जो कैंपेन वगैरह ये कैंपिंग वगैरह की गई है, ये मुकामी लोगों की है, बाहर से भी लोग आए हैं या ये आप मुकामी यहाँ पे? नहीं, यहाँ पे हम मकामी लोग ही हैं, बाहर से नहीं हैं। ऊपर सर पे भी सारे मुकामी हैं? सब सर पे भी सारे मकामी हैं जो है। आखिर में हमारे हुकूमती नुमाइंदों से आप क्या मुतालबा करना चाहिए?
ہم حکومتی نمائندوں سے یہی مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ سیاحتی جتنے بھی مقامات ہیں ان کو جو ہے نا تو اچھے انداز میں ان کو جو ہے نا تو اوپر اٹھایا جائے، اور یہ حکومی آمدنی پارکس وغیرہ بنائے جائیں، واش روم وغیرہ کا ہاں یہاں پہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ واش روم کا ہے اور پارک کا ہے، یہ دونوں چیزیں یہاں پہ جو پانی کا بھی بڑا ایشو ہے۔ پانی کا بھی بہت بڑا مسئلہ وہ چشمے تو ہیں لیکن لوگوں کو لانے میں بڑی پرابلم ہوتی ہے۔ چشمے ہیں دور، مطلب ہیں دور ہیں لوگ جو ہے نا، تو اس طرح وہ ذرا ٹاپ پہ ہے وہ تو نیچے والی سائڈ پہ تو پانی آدمی پائپ میں لے کے جاتا ہے، لیکن ٹاپ پہ پانی کے نیچے سے کیسے نہیں آ سکتا ہے، تو یہاں پہ پارک اور واش روم کا جو ہے نا سب سے بڑا مسئلہ ہے، یہ جو باہر سے جو لوگ آتے ہیں ان کو یہ جو ہے نا تو مسئلہ درپیش آتا ہے۔ تو نیچے سدن کے لیے جو مقامی جگہ ہے وہاں پہ ہوٹلنگ ہے، وہاں پہ بھی انشاءاللہ العزیز ہم نے تمام جتنے بھی بڑے ہوٹل نہیں آنی چاہیے، جس طرح میری میں 2-4 بار یہاں پر رہائش بھی دیتے ہیں آپ؟ یہاں پہ کیمپنگ کی صورت میں رہائش بھی دیتے ہیں، بلکہ اب یہ ہے کہ ایک بھائی چارے کی حیثیت سے یہ جو ہے نا مطلب اس طرح کوئی ریٹ نہیں ہے، مطلب 400-600 روپے میں بھی ہم نے دیا ہے، بھائی ہونے کے ناطے جو ہے نا تو لوگوں کی مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، لوگ مطلب اس حساب سے تو انشاءاللہ العزیز حکومت بھی تعاون کرے اور انشاءاللہ العزیز لوگ بھی، تو اس مقام کو ہم انشاءاللہ اوپر اس سے لے کے پہلے جائیں جو گے۔ جیسے کہ ہمارے بھائی نے بات کی ہے کہ سردار قمر رضوان صاحب نے یہ کام کو شروع کیا تھا، روڈ نے یہاں تک لائی ہے، اس کے بعد مشتاق مناز صاحب آئے، انہوں نے اس کام کو جاری رکھا اور انہوں نے بڑی ڈیولپ کی ہے، تو الحمدللہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ جو جس حد تک کام ہوا ہے اس سے بہتر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جو ابھی نئی حکومت آئی ہے اس سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جس طرح کے نیچے تک روڈ آئی ہے تو اوپر تک کم از کم ایک ٹریک ہونا چاہیے جو پیدل لوگوں کے چلنے کے لیے آسانی پیدا کرے، اور یہ پتھر ہیں اور جو شہر سے لوگ آتے ہیں، باہر سے جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے ذرا مشکل بھی ہوتا ہے، کیونکہ ان کے ساتھ بچے ہوتے ہیں، خواتین ہوتی ہیں، تو ان کے لیے مشکل کام ہے یہ نیچے سے اوپر چوٹی تک آنا۔ تو میں کہتا ہوں کہ اگر ہماری جو نیکسٹ جو ابھی جو حکومت نئی بنی ہے اس کا جو سیٹ اپ ابھی ہو چکا ہے، تو تنویر الیاس صاحب ہیں اور عبدالرشید راوی صاحب ہیں، تو ان سے ہم یہ گزارش کریں گے کہ وہ جو نیچے جو سر ہیں اس سے اوپر گنگا چوٹی تک جانا ایک پکا ٹریک ہونا چاہیے جو لوگوں کے چلنے کے لیے آسانی ہو۔ یہاں پر ہم نے نیچے بھی لوگوں سے بات کی ہے، لوگوں کا سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ یہاں پر واش روم کا کوئی سسٹم نہیں ہے، لوگ فیملیوں کے ساتھ آتے ہیں یہاں پر، کیسے آپ واش روم کے حوالے سے آپ مقامی سطح پہ کوئی اقدامات نہیں کر سکتے یا حکومتی سطح پر بھی ان کو کہیں کہ اگر یہاں پہ واش روم کا کوئی سیٹ اپ بنایا جائے؟ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ مقامی سطح پہ جن لوگوں نے کیمپنگ کی ہوئی ہے، چھوٹے موٹے ہوٹل جو انہوں نے شروع کیے ہوئے ہیں، لیکن یہ حکومت کا ہی کام بنتا ہے کہ وہ پراپرلی اس کے اندر پانی کا جو معاملہ ہوتا ہے، واش روم کا جو سسٹم ہوتا ہے، تو وہ کم از کم 15-20 آپ گیس کہہ لیں کہ اس کے اوپر جو ہے نا کم از کم 1-2 واش روم ہونے چاہیے، کیونکہ لیڈیز آتی ہیں، بچے ہوتے ہیں، پھر بڑی پرابلم ہوتی ہے۔ یہ آپ بالکل بڑی اچھی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، اور ہم سب لوگ مطالبہ بھی کرتے ہیں کہ یہ چیز بہت ضروری ہے، اور حقیقتاً میں ہم سب کے لیے ضروری ہے، کیونکہ معاشرے کے اندر پردہ اور یہ چیزیں ہم سب کے لیے ضروری بھی ہیں، جو باہر سے مہمان آتے ہیں وہ بھی اسکیئر ہوتے ہیں، اور ہمیں اس چیز کے بارے میں بار بار ہم پہلے بھی مطالبہ کیا، ابھی بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ واش روم کا جو آپ نے کہا کہ بالکل یہ بہت اس کی اشد ضرورت بھی ہے اور لازمی بھی ہے، تو وہ ہونا چاہیے۔ 1500-2000 اچھا، کیا کیا مشکلات ہیں آپ کو یہاں پہ درپیش ہیں؟ ادھر کچھ بھی نہیں ہے، بس ادھر ڈسٹ بنیں ہونی چاہیے اچھا، اور ادھر واش روم میں بننی چاہیے بس۔ یہاں پر ہم نے مقامی سطح پر لوگوں نے جو کیمپنگ کی ہوئی تھی، یہاں پر ہوٹل وغیرہ کھولے ہوئے تھے، ٹینٹ لگا کے وہ لوگوں کو سہولیات فراہم کر رہے تھے، یہاں پر ہم نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی اور ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں پر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر واش روم کا سسٹم نہیں ہے، پانی کا سسٹم نہیں ہے، اور حکومتی نمائندوں سے بھی انہوں نے اپیل کی ہے کہ یہاں پر کوئی خاطر توجہ دی جائے۔ یہاں پر سینکڑوں لوگوں کا روزگار لگا ہوا ہے اسی سیاحتی مقام سے، اور گنگا چوٹی پہ اگر دیکھا جائے تو گنگا چوٹی پہ سینکڑوں لوگ اس میں گرما میں یہاں پر سیزن لگاتے ہیں، اور سیزن میں 3-4 ماہ آتے ہیں، 3-4 ماہ میں یہ معقول رقم ارن کر لیتے ہیں اور یہاں پر اپنے بچوں کا گزر بسر کرتے ہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ سہیل مناز کو اگلے کسی پروگرام تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔